इश्क तुझसे हुआ हर दफा। थैंक गॉड गुल तुम मिल गई। मैं कब से तुम्हें ढूंढ रहा था। रिलैक्स। क्यों? क्या मतलब क्यों? मैं कहीं गुम हो चुकी हूँ। तुम इतनी मायूस क्यों हो गई हो गुल? ये बताओ तुम्हें रोने पर किसने मजबूर किया? कोई एक बात हो तो बताओ ना। हर बात पे रोना आता है। दिल करता है कि बस मैं रोती जाऊं। तुम इंटरव्यू देने भी नहीं गई, मैं परेशान हो रहा हूँ। मैं इंटरव्यू देने के लिए ही जा रही थी। तो क्या करूं, गला दबा दूं उसका? आपकी रहूं तो और भी आजादी मिल जाएगी। इस तरह बहुत बन के बैठ जाएंगे तो, लेकिन कम से कम रोक झाड़ा करें इसके ऊपर ताकि वो मजीद गुल ना खिलाए। तुम्हारे सामने ही है। अब भाई वो नहीं सुनती, मैं क्या कर सकता हूँ? तो बराबर जवाब देने लगी है वो जब चाहे ना सुरैया में उठा के बाहर फेंक सकती है। तो घर का मामला अभी तक हल नहीं हुआ। इसका तो मतलब यही हुआ ना। कोई एक वजह नहीं मेरी खामोशी के पीछे। भाई थोड़े से वक्त की बात और है, थोड़ा सा इंतजार और। फिर सांप के मुंह में छिपकली है, ना उगली जाए ना निकली जाए। अरे कोई बात नहीं, कुछ तो हाथ आएगा ना। से कम दे रहे हैं, एक दो लोग बात हुई है, लेकिन मैं तो कह रही हूँ जल्दी से ये घर बेच दे और जान छुड़वाए मेरी। देखिए वो देखिए वो देखिए वो देखिए। मैं नहीं चाह रहा था तुम्हारे दोस्त के सामने हो जो ये लोग होने जा रहा है, लेकिन अगर तुम्हारी यही मर्जी है अरे तुम्हें खुद तो अपना पहले वालों ने हमें कितने ताने दिए। कोई ख्याल नहीं, मेरी गैरत अब इज्जत है, मेरे ख्याल कर लो। और पूरे शहर में तुम कार में घूम फिर रही थी कि किसी गैर लड़के के साथ। क्या मतलब है इस बात का? हमारा बेटा किसी के पीछे नहीं आ रहा। मैं गुल से शादी करना चाहता हूँ। ये मेरी भतीजी के साथ मेरे बेटे की शादी होने वाली। क्या बात है बेटा? सर दर्द ऐसा तो नहीं होता कि मेरी बात तो मानते नहीं है। जान कर दिया, मैंने मना किया था बताने से। अम्मी कुछ लिए बताया था। अपनी तरफ से लापरवाही बिल्कुल ठीक नहीं है। वो मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं डॉक्टर के पास जाऊँ। जो तुम साथ जाओगी मैं चला जाऊंगा। बिकॉज़ मैं कोई छोटा बच्चा नहीं हूँ कि मैं इसकी माँ, जो बात वो कहेगी आपने मान लेनी। फिलहाल जो कह रही हूँ वो करो। ठीक है मैं चला जाऊंगा, लेकिन फिलहाल मुझे नाश्ता करके आगा जी को पिक करना। मैं आपको बोल दे कि प्यार करने लगा इससे। मैं बड़े दिनों से सोच रहा था, मुझे तुमसे कहना था कि मैं सर मेरे लिए एक चिकन काटेज ले आओ। ठीक है तो मेक इट। थैंक यू। फर्म रजिस्टर हो गई है। वो फर्म तुमने भी कोई बोल क्यों नहीं रहा कुछ? क्या कह रहे डॉक्टर? झूठ बोल रही है। और डॉक्टर के मशवरे के बगैर दी गई बच्चे को दवा की ओवरडोज जानलेवा साबित हुई। आपने बहुत देर कर दी। इतना छोटा सा बच्चा है वो उसको तो मैंने वही मेडिसिन दी थी ना जो डॉक्टर ने मुझे कही थी। अरे उसको मैंने बिल्कुल ठीक मेडिसिन दी है और वो मेडिसिन दी है तो इन्होंने मुझे लिख कर दी। नफीस तो कुछ कहना था? नहीं मेरा बिल्कुल मूड नहीं है ड्राइव करने का। मेरा कहोगी तो सारी रात जागती रहेंगी। सोने के लिए लेट गई होंगी वो। ठीक हो जाएगा, तुम वरी ना करो। दिन में एक बार दर्द होता जरूर है। बच्चा जिनका है उन्हें हम बच्चा लौटा रहे हैं। तो आप लोगों को मेरी लाश पे से गुजरना पड़े। और अगर आपको मुझसे मेरी औलाद चाहिए ना, मैं भी देखती हूँ कि मुझसे मेरी औलाद को कौन छीनता है। ये दुनिया तुम्हारा जीना हराम कर देगी। उम्र में बेवा हो गई। अल्लाह जाने से घर वालों क्या नजर आया। ये सब पैसे का खेल है। तो नहीं बता सकता, जरूरी काम है। आपने आंखें बंद रखती है। आपने रिक्वेस्ट है आपसे। तुम तो सदा के जिद्दी हो। ठीक है
खोले अपनी आंखें। हाँ भाई जी चलो। यहाँ बैठ। ये है हमारा नया ऑफिस आगा जी की सीट। आप हमारे नए बॉस। अब मुझ में कहाँ इतनी हिम्मत है। बड़ी साहब। जी जी। अपने सारे ड्रामा से इश्क तुम सिवा में आप देखेंगे कि किस तरह अहमद जो है वो गुल से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था और अपने प्यार की सच्चाई उसने आज तक किसी को नहीं बताई, लेकिन गुल के घर वालों ने ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने किसी जानने वाले से करवा दी, क्योंकि उसकी भाभी सुरैया जो थी वो गुल से बहुत ही ज़्यादा जलती थी, क्योंकि गुल की माँ हर वक्त उसके साथ साई की तरह रहती और उसकी बहुत ज़्यादा हिफाजत करती थी और उसके भाई से भी बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी। लेकिन जब उसके भाई की शादी सुरैया से हुई तो उसने गुल के साथ कभी भी अच्छे तरीके से नहीं रही, हमेशा उसको बातें ही सुनाती रहती थी, जिसकी वजह से उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। लेकिन उसने अपने दिल की बात किसी से भी नहीं की। पहले तो सुरैया के हस्बैंड गुल और उसकी मॉम की बहुत सारी बातें सुन लेते थे और बर्दाश्त करते थे और हमेशा उनका ही हुक्म मानते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उसे पता चलने लग पड़ा सुरैया को कि उसका हस्बैंड उसकी बात सुनते नहीं, वो अपनी बहन और अपनी माँ की ख्वाहिशात को पूरा करता है और उनको कभी भी नाराज़ नहीं सकता, तो उसने प्लान बनाना शुरू कर दे कि क्यों ना किसी भी तरीके से अपने हस्बैंड को उनके ख़िलाफ़ करना है। और उसने आहिस्ता आहिस्ता उनके कान भरना शुरू कर दिए, जिसकी वजह से वो दोनों माँ बेटी अपने ही बेटे से दूर हो गई। और इसी तरह नफीस जो है वो असद को उठा लेता है, क्योंकि वो उसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है और कहता है कि मुझे जो कुछ भी करना पड़ा मैं करूँगा, लेकिन मैं अपना बेटा तुम्हें नहीं दे सकता, ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और उसे मैं हर हालत में आपको कबूल करके रहूँगा। लेकिन वो बात नहीं मानती और कहती है कि ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, ये मेरा बेटा है और इसे ही मेरे पास रहना होगा, मैं तुम्हें मर कर भी इससे नहीं दूँगी। लेकिन गुल उसकी सास जो होती है गुल की, वो बहुत ही ज़्यादा चालाक होती है। वो अपने भतीजे को अपने बेटे की शादी में ज़िंदगी में लाना चाहती है और कहती है कि मुझे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर तुम मेरी भतीजे से दूसरी शादी भी कर लो, मैं हमेशा तुम्हारी शादी उसी से करवाना चाहती थी, लेकिन तुमने ही प्यार के चक्कर में पड़कर उस लड़की को अपना बीवी बना लिया जो मेरी बहू बनी, जो कि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। तो गाइज़ इस तरह ड्रामा बहुत ही इंटरेस्टिंग होता जा रहा है और अमर भी नशीन को बहुत पसंद नहीं करता था, वो भी सिर्फ अपने माँ बाप के कहने पर उससे रिश्ता रख रहा था। लेकिन अब जब गुल को अकेले देखा है और उसे अच्छी लगने लगी और उसद को भी अपनाने के लिए तैयार है, तो वो अपने घर वालों से कहते हैं कि आप उसे नौशीन से कोई भी परवाह नहीं है और आप लोग जितना जल्दी हो सके मेरी शादी गुल से करवा दें। उसके घर वाले पेरेंट्स कभी भी नहीं माने कि उसकी शादी गुल से, वो हमेशा यही चाहेंगे कि वो पहले से ही शादीशुदा है और वो एक बच्चे की माँ है, तो हम तुम्हारी शादी ऐसे कभी भी नहीं होने देंगे। तो गाइस मोर डिटेल्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़। ड्रामा से इश्क तुम सिवा में आप देखेंगे कि किस तरह अहमद जो है वो गुल से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था और अपने प्यार की सच्चाई उसने आज तक किसी को नहीं बताई, लेकिन गुल के घर वालों ने ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने किसी जानने वाले से करवा दी, क्योंकि उसकी भाभी सुरैया जो थी वो गुल से बहुत ही ज़्यादा जलती थी, क्योंकि गुल की माँ हर वक्त उसके साथ साई की तरह रहती और उसकी बहुत ज़्यादा हिफाजत करती थी और उसके भाई से भी बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी। लेकिन जब उसके भाई की शादी सुरैया से हुई तो उसने गुल के साथ कभी भी अच्छे तरीके से नहीं रही, हमेशा उसको बातें ही सुनाती रहती थी, जिसकी वजह से उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। लेकिन उसने अपने दिल की बात किसी से भी नहीं की। पहले तो सुरैया के हस्बैंड गुल और उसकी मॉम की बहुत सारी बातें सुन लेते थे और बर्दाश्त करते थे और हमेशा उनका ही हुक्म मानते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उसे पता चलने लग पड़ा सुरैया को कि उसका हस्बैंड उसकी बात सुनते नहीं, वो अपनी बहन और अपनी माँ की ख्वाहिशात को पूरा करता है और उनको कभी भी नाराज़ नहीं सकता, तो उसने प्लान बनाना शुरू कर दे कि क्यों ना किसी भी तरीके से अपने हस्बैंड को उनके ख़िलाफ़ करना है। और उसने आहिस्ता आहिस्ता उनके कान भरना शुरू कर दिए, जिसकी वजह से वो दोनों माँ बेटी अपने ही बेटे से दूर हो गई। और इसी तरह नफीस जो है वो असद को उठा लेता है, क्योंकि वो उसे बहुत ही ज़्यादा प्यार
کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے جو کچھ بھی کرنا پڑا میں کروں گا، لیکن میں اپنا بیٹا تمہیں نہیں دے سکتا، یہ مجھے بہت ہی زیادہ پسند ہے اور اسے میں ہر حالت میں آپ کو قبول کر کے رہوں گا، لیکن وہ بات نہیں مانتی اور کہتی ہے کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا، یہ میرا بیٹا ہے اور اسے ہی میرے پاس رہنا ہوگا، میں تمہیں مر کر بھی اسے نہیں دوں گی۔ لیکن اس کی ساس جو ہوتی ہے گل کی، وہ بہت ہی زیادہ چالاک ہوتی ہے، وہ اپنے بھتیجے کو اپنے بیٹے کی شادی میں زندگی میں لانا چاہتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا اگر تم میری بھتیجے سے دوسری شادی بھی کر لو، میں ہمیشہ تمہاری شادی اسی سے کروانا چاہتی تھی، لیکن تم نے ہی پیار کے چکر میں پڑ کر اس لڑکی کو اپنا بیوی بنا لیا جو میری بہو بنی، جو کہ مجھے بالکل بھی پسند نہیں تھی۔ تو گائز اس طرح ڈرامہ بہت انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے اور امر بھی نشین کو بہت پسند نہیں کرتا تھا، وہ بھی صرف اپنے ماں باپ کے کہنے پر اس سے رشتہ رکھ رہا تھا، لیکن اب جب گل کو اکیلے دیکھا ہے اور اسے اچھی لگنے لگی اور اسد کو بھی اپنانے کے لیے تیار ہے، تو وہ اپنے گھر والوں سے کہتے ہیں کہ اب اسے نوشین سے کوئی بھی پرواہ نہیں ہے اور آپ لوگ جتنا جلدی ہو سکے میری شادی گل سے کروا دیں۔ اس کے گھر والے پیرنٹس کبھی بھی نہیں مانے کہ اس کی شادی گل سے، وہ ہمیشہ یہی چاہیں گے کہ وہ پہلے سے ہی شادی شدہ ہے اور وہ ایک بچے کی ماں ہے، تو ہم تمہاری شادی ایسے کبھی بھی نہیں ہونے دیں گے۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سے عشق تم سے ہوا میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح احمد جو ہے وہ گل سے بہت ہی زیادہ پیار کرتا تھا اور اپنے پیار کی سچائی اس نے آج تک کسی کو نہیں بتائی، لیکن گل کے گھر والوں نے زبردستی اس کی شادی اپنے کسی جاننے والے سے کروا دی، کیونکہ اس کی بھابھی سریا جو تھی وہ گل سے بہت ہی زیادہ جلتی تھی، کیونکہ گل کی ماں ہر وقت اس کے ساتھ سائے کی طرح رہتی اور اس کے بہت زیادہ حفاظت کرتی تھی اور اس کے بھائی سے بھی بہت ہی زیادہ پیار کرتی تھی، لیکن جب اس کے بھائی کی شادی سریا سے ہوئی تو اس نے گل کے ساتھ کبھی بھی اچھے طریقے سے نہیں رہی، ہمیشہ اس کو باتیں ہی سناتی رہتی تھی جس کی وجہ سے اسے بہت زیادہ تکلیف ہوتی تھی، لیکن اس نے اپنے دل کی بات کسی سے بھی نہیں کی۔ پہلے تو سریا کے ہسبینڈ گل اور اس کی موم کی بہت ساری باتیں سن لیتے تھے اور برداشت کرتے تھے اور ہمیشہ ان کا ہی حکم مانتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ جب اسے پتہ چلنے لگ پڑا سریا کو کہ اس کا ہسبینڈ اس کی بات سنتے نہیں، وہ اپنی بہن اور اپنی ماں کی خواہشات کو پورا کرتا ہے اور ان کو کبھی بھی ناراض نہیں سکتا، تو اس نے پلان بنانا شروع کر دے کہ کیوں نہ کسی بھی طریقے سے اپنے ہسبینڈ کو ان کے خلاف کرنا ہے، اور اس نے آہستہ آہستہ ان کے کان بھرنا شروع کر دی، جس کی وجہ سے وہ دونوں ماں بیٹی اپنے ہی بیٹے سے دور ہو گئی۔ اور اسی طرح نفیس جو ہے وہ اسد کو اٹھا لیتا ہے کیونکہ وہ اسے بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے جو کچھ بھی کرنا پڑا میں کروں گا، لیکن میں اپنا بیٹا تمہیں نہیں دے سکتا، یہ مجھے بہت ہی زیادہ پسند ہے اور اسے میں ہر حالت میں آپ کو قبول کر کے رہوں گا، لیکن وہ بات نہیں مانتی اور کہتی ہے کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا، یہ میرا بیٹا ہے اور اسے ہی میرے پاس رہنا ہوگا، میں تمہیں مر کر بھی اسے نہیں دوں گی۔ لیکن اس کی ساس جو ہوتی ہے گل کی، وہ بہت ہی زیادہ چالاک ہوتی ہے، وہ اپنے بھتیجے کو اپنے بیٹے کی شادی میں زندگی میں لانا چاہتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا اگر تم میری بھتیجے سے دوسری شادی بھی کر لو، میں ہمیشہ تمہاری شادی اسی سے کروانا چاہتی تھی، لیکن تم نے ہی پیار کے چکر میں پڑ کر اس لڑکی کو اپنا بیوی بنا لیا جو میری بہو بنی، جو کہ مجھے بالکل بھی پسند نہیں تھی۔ تو گائز اس طرح ڈرامہ بہت انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے اور امر بھی نشین کو بہت پسند نہیں کرتا تھا، وہ بھی صرف اپنے ماں باپ کے کہنے پر اس سے رشتہ رکھ رہا تھا، لیکن اب جب گل کو اکیلے دیکھا ہے اور اسے اچھی لگنے لگی اور اسد کو بھی اپنانے کے لیے تیار ہے، تو وہ اپنے گھر والوں سے کہتے ہیں کہ اب اسے نوشین سے کوئی بھی پرواہ نہیں ہے اور آپ لوگ جتنا جلدی ہو سکے میری شادی گل سے کروا دیں۔ اس کے گھر والے پیرنٹس کبھی بھی نہیں مانے کہ اس کی شادی گل سے، وہ ہمیشہ یہی چاہیں گے کہ وہ پہلے سے ہی شادی شدہ ہے اور وہ ایک بچے کی ماں ہے، تو ہم تمہاری شادی ایسے کبھی بھی نہیں ہونے دیں گے۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔
ड्रामा से इश्क तुम सिवा में आप देखेंगे कि किस तरह अहमद जो है वो गुल से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था और अपने प्यार की सच्चाई उसने आज तक किसी को नहीं बताई, लेकिन गुल के घर वालों ने ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने किसी जानने वाले से करवा दी, क्योंकि उसकी भाभी सुरैया जो थी वो गुल से बहुत ही ज़्यादा जलती थी, क्योंकि गुल की माँ हर वक्त उसके साथ साई की तरह रहती और उसकी बहुत ज़्यादा हिफाजत करती थी और उसके भाई से भी बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी। लेकिन जब उसके भाई की शादी सुरैया से हुई तो उसने गुल के साथ कभी भी अच्छे तरीके से नहीं रही, हमेशा उसको बातें ही सुनाती रहती थी, जिसकी वजह से उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। लेकिन उसने अपने दिल की बात किसी से भी नहीं की। पहले तो सुरैया के हस्बैंड गुल और उसकी मॉम की बहुत सारी बातें सुन लेते थे और बर्दाश्त करते थे और हमेशा उनका ही हुक्म मानते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उसे पता चलने लग पड़ा सुरैया को कि उसका हस्बैंड उसकी बात सुनते नहीं, वो अपनी बहन और अपनी माँ की ख्वाहिशात को पूरा करता है और उनको कभी भी नाराज़ नहीं सकता, तो उसने प्लान बनाना शुरू कर दिया कि क्यों ना किसी भी तरीके से अपने हस्बैंड को उनके ख़िलाफ़ करना है। और उसने आहिस्ता आहिस्ता उनके कान भरना शुरू कर दिए, जिसकी वजह से वो दोनों माँ बेटी अपने ही बेटे से दूर हो गई। और इसी तरह नफीस जो है वो असद को उठा लेता है, क्योंकि वो उसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है और कहता है कि मुझे जो कुछ भी करना पड़ा मैं करूँगा, लेकिन मैं अपना बेटा तुम्हें नहीं दे सकता, ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और उसे मैं हर हालत में आपको कबूल करके रहूँगा। लेकिन वो बात नहीं मानती और कहती है कि ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, ये मेरा बेटा है और इसे ही मेरे पास रहना होगा, मैं तुम्हें मर कर भी इससे नहीं दूँगी। लेकिन गुल उसकी सास जो होती है गुल की, वो बहुत ही ज़्यादा चालाक होती है, वो अपने भतीजे को अपने बेटे की शादी में ज़िंदगी में लाना चाहती है और कहती है कि मुझे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर तुम मेरी भतीजी से दूसरी शादी भी कर लो, मैं हमेशा तुम्हारी शादी उसी से करवाना चाहती थी, लेकिन तुमने ही प्यार के चक्कर में पड़कर उस लड़की को अपना बीवी बना लिया जो मेरी बहू बनी, जो कि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। तो गाइज़ इस तरह ड्रामा बहुत ही इंटरेस्टिंग होता जा रहा है और अमर भी नशीन को बहुत पसंद नहीं करता था, वो भी सिर्फ अपने माँ बाप के कहने पर उससे रिश्ता रख रहा था। लेकिन अब जब गुल को अकेले देखा है और उसे अच्छी लगने लगी और उसद को भी अपनाने के लिए तैयार है, तो वो अपने घर वालों से कहते हैं कि अब उसे नौशीन से कोई भी परवाह नहीं है और आप लोग जितना जल्दी हो सके मेरी शादी गुल से करवा दें। उसके घर वाले पेरेंट्स कभी भी नहीं माने कि उसकी शादी गुल से, वो हमेशा यही चाहेंगे कि वो पहले से ही शादीशुदा है और वो एक बच्चे की माँ है, तो हम तुम्हारी शादी ऐसे कभी भी नहीं होने देंगे। तो गाइस मोर डिटेल्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़। ड्रामा से इश्क तुम सिवा में आप देखेंगे कि किस तरह अहमद जो है वो गुल से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था और अपने प्यार की सच्चाई उसने आज तक किसी को नहीं बताई, लेकिन गुल के घर वालों ने ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने किसी जानने वाले से करवा दी, क्योंकि उसकी भाभी सुरैया जो थी वो गुल से बहुत ही ज़्यादा जलती थी, क्योंकि गुल की माँ हर वक्त उसके साथ साई की तरह रहती और उसकी बहुत ज़्यादा हिफाजत करती थी और उसके भाई से भी बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी। लेकिन जब उसके भाई की शादी सुरैया से हुई तो उसने गुल के साथ कभी भी अच्छे तरीके से नहीं रही, हमेशा उसको बातें ही सुनाती रहती थी, जिसकी वजह से उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। लेकिन उसने अपने दिल की बात किसी से भी नहीं की। पहले तो सुरैया के हस्बैंड गुल और उसकी मॉम की बहुत सारी बातें सुन लेते थे और बर्दाश्त करते थे और हमेशा उनका ही हुक्म मानते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उसे पता चलने लग पड़ा सुरैया को कि उसका हस्बैंड उसकी बात सुनते नहीं, वो अपनी बहन और अपनी माँ की ख्वाहिशात को पूरा करता है और उनको कभी भी नाराज़ नहीं सकता, तो उसने प्लान बनाना शुरू कर दिया कि क्यों ना किसी भी तरीके से अपने हस्बैंड को उनके ख़िलाफ़ करना है। और उसने आहिस्ता आहिस्ता उनके कान भरना शुरू कर दिए, जिसकी वजह से वो दोनों माँ बेटी अपने ही बेटे से दूर हो गई। और इसी तरह नफीस जो है वो असद को उठा लेता है, क्योंकि वो उसे बहुत ही ज़्यादा प्यार
کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے جو کچھ بھی کرنا پڑا میں کروں گا، لیکن میں اپنا بیٹا تمہیں نہیں دے سکتا، یہ مجھے بہت ہی زیادہ پسند ہے اور اسے میں ہر حالت میں آپ کو قبول کر کے رہوں گا، لیکن وہ بات نہیں مانتی اور کہتی ہے کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا، یہ میرا بیٹا ہے اور اسے ہی میرے پاس رہنا ہوگا، میں تمہیں مر کر بھی اسے نہیں دوں گی۔ لیکن اس کی ساس جو ہوتی ہے گل کی، وہ بہت ہی زیادہ چالاک ہوتی ہے، وہ اپنے بھتیجے کو اپنے بیٹے کی شادی میں زندگی میں لانا چاہتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا اگر تم میری بھتیجے سے دوسری شادی بھی کر لو، میں ہمیشہ تمہاری شادی اسی سے کروانا چاہتی تھی، لیکن تم نے ہی پیار کے چکر میں پڑ کر اس لڑکی کو اپنا بیوی بنا لیا جو میری بہو بنی، جو کہ مجھے بالکل بھی پسند نہیں تھی۔ تو گائز اس طرح ڈرامہ بہت انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے اور امر بھی نشین کو بہت پسند نہیں کرتا تھا، وہ بھی صرف اپنے ماں باپ کے کہنے پر اس سے رشتہ رکھ رہا تھا، لیکن اب جب گل کو اکیلے دیکھا ہے اور اسے اچھی لگنے لگی اور اسد کو بھی اپنانے کے لیے تیار ہے، تو وہ اپنے گھر والوں سے کہتے ہیں کہ اب اسے نوشین سے کوئی بھی پرواہ نہیں ہے اور آپ لوگ جتنا جلدی ہو سکے میری شادی گل سے کروا دیں۔ اس کے گھر والے پیرنٹس کبھی بھی نہیں مانے کہ اس کی شادی گل سے، وہ ہمیشہ یہی چاہیں گے کہ وہ پہلے سے ہی شادی شدہ ہے اور وہ ایک بچے کی ماں ہے، تو ہم تمہاری شادی ایسے کبھی بھی نہیں ہونے دیں گے۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سے عشق تم سے ہوا میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح احمد جو ہے وہ گل سے بہت ہی زیادہ پیار کرتا تھا اور اپنے پیار کی سچائی اس نے آج تک کسی کو نہیں بتائی، لیکن گل کے گھر والوں نے زبردستی اس کی شادی اپنے کسی جاننے والے سے کروا دی، کیونکہ اس کی بھابھی سریا جو تھی وہ گل سے بہت ہی زیادہ جلتی تھی، کیونکہ گل کی ماں ہر وقت اس کے ساتھ سائے کی طرح رہتی اور اس کے بہت زیادہ حفاظت کرتی تھی اور اس کے بھائی سے بھی بہت ہی زیادہ پیار کرتی تھی، لیکن جب اس کے بھائی کی شادی سریا سے ہوئی تو اس نے گل کے ساتھ کبھی بھی اچھے طریقے سے نہیں رہی، ہمیشہ اس کو باتیں ہی سناتی رہتی تھی جس کی وجہ سے اسے بہت زیادہ تکلیف ہوتی تھی، لیکن اس نے اپنے دل کی بات کسی سے بھی نہیں کی۔ پہلے تو سریا کے ہسبینڈ گل اور اس کی موم کی بہت ساری باتیں سن لیتے تھے اور برداشت کرتے تھے اور ہمیشہ ان کا ہی حکم مانتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ جب اسے پتہ چلنے لگ پڑا سریا کو کہ اس کا ہسبینڈ اس کی بات سنتے نہیں، وہ اپنی بہن اور اپنی ماں کی خواہشات کو پورا کرتا ہے اور ان کو کبھی بھی ناراض نہیں سکتا، تو اس نے پلان بنانا شروع کر دے کہ کیوں نہ کسی بھی طریقے سے اپنے ہسبینڈ کو ان کے خلاف کرنا ہے، اور اس نے آہستہ آہستہ ان کے کان بھرنا شروع کر دی، جس کی وجہ سے وہ دونوں ماں بیٹی اپنے ہی بیٹے سے دور ہو گئی۔ اور اسی طرح نفیس جو ہے وہ اسد کو اٹھا لیتا ہے کیونکہ وہ اسے بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے جو کچھ بھی کرنا پڑا میں کروں گا، لیکن میں اپنا بیٹا تمہیں نہیں دے سکتا، یہ مجھے بہت ہی زیادہ پسند ہے اور اسے میں ہر حالت میں آپ کو قبول کر کے رہوں گا، لیکن وہ بات نہیں مانتی اور کہتی ہے کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا، یہ میرا بیٹا ہے اور اسے ہی میرے پاس رہنا ہوگا، میں تمہیں مر کر بھی اسے نہیں دوں گی۔ لیکن اس کی ساس جو ہوتی ہے گل کی، وہ بہت ہی زیادہ چالاک ہوتی ہے، وہ اپنے بھتیجے کو اپنے بیٹے کی شادی میں زندگی میں لانا چاہتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا اگر تم میری بھتیجے سے دوسری شادی بھی کر لو، میں ہمیشہ تمہاری شادی اسی سے کروانا چاہتی تھی، لیکن تم نے ہی پیار کے چکر میں پڑ کر اس لڑکی کو اپنا بیوی بنا لیا جو میری بہو بنی، جو کہ مجھے بالکل بھی پسند نہیں تھی۔ تو گائز اس طرح ڈرامہ بہت انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے اور امر بھی نشین کو بہت پسند نہیں کرتا تھا، وہ بھی صرف اپنے ماں باپ کے کہنے پر اس سے رشتہ رکھ رہا تھا، لیکن اب جب گل کو اکیلے دیکھا ہے اور اسے اچھی لگنے لگی اور اسد کو بھی اپنانے کے لیے تیار ہے، تو وہ اپنے گھر والوں سے کہتے ہیں کہ اب اسے نوشین سے کوئی بھی پرواہ نہیں ہے اور آپ لوگ جتنا جلدی ہو سکے میری شادی گل سے کروا دیں۔ اس کے گھر والے پیرنٹس کبھی بھی نہیں مانے کہ اس کی شادی گل سے، وہ ہمیشہ یہی چاہیں گے کہ وہ پہلے سے ہی شادی شدہ ہے اور وہ ایک بچے کی ماں ہے، تو ہم تمہاری شادی ایسے کبھی بھی نہیں ہونے دیں گے۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔
ड्रामा से इश्क तुम सिवा में आप देखेंगे कि किस तरह अहमद जो है वो गुल से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था और अपने प्यार की सच्चाई उसने आज तक किसी को नहीं बताई, लेकिन गुल के घर वालों ने ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने किसी जानने वाले से करवा दी, क्योंकि उसकी भाभी सुरैया जो थी वो गुल से बहुत ही ज़्यादा जलती थी, क्योंकि गुल की माँ हर वक्त उसके साथ साई की तरह रहती और उसकी बहुत ज़्यादा हिफाजत करती थी और उसके भाई से भी बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी। लेकिन जब उसके भाई की शादी सुरैया से हुई तो उसने गुल के साथ कभी भी अच्छे तरीके से नहीं रही, हमेशा उसको बातें ही सुनाती रहती थी, जिसकी वजह से उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। लेकिन उसने अपने दिल की बात किसी से भी नहीं की। पहले तो सुरैया के हस्बैंड गुल और उसकी मॉम की बहुत सारी बातें सुन लेते थे और बर्दाश्त करते थे और हमेशा उनका ही हुक्म मानते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उसे पता चलने लग पड़ा सुरैया को कि उसका हस्बैंड उसकी बात सुनते नहीं, वो अपनी बहन और अपनी माँ की ख्वाहिशात को पूरा करता है और उनको कभी भी नाराज़ नहीं सकता, तो उसने प्लान बनाना शुरू कर दिया कि क्यों ना किसी भी तरीके से अपने हस्बैंड को उनके ख़िलाफ़ करना है। और उसने आहिस्ता आहिस्ता उनके कान भरना शुरू कर दिए, जिसकी वजह से वो दोनों माँ बेटी अपने ही बेटे से दूर हो गई। और इसी तरह नफीस जो है वो असद को उठा लेता है, क्योंकि वो उसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है और कहता है कि मुझे जो कुछ भी करना पड़ा मैं करूँगा, लेकिन मैं अपना बेटा तुम्हें नहीं दे सकता, ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और उसे मैं हर हालत में आपको कबूल करके रहूँगा। लेकिन वो बात नहीं मानती और कहती है कि ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, ये मेरा बेटा है और इसे ही मेरे पास रहना होगा, मैं तुम्हें मर कर भी इससे नहीं दूँगी। लेकिन गुल उसकी सास जो होती है गुल की, वो बहुत ही ज़्यादा चालाक होती है, वो अपने भतीजे को अपने बेटे की शादी में ज़िंदगी में लाना चाहती है और कहती है कि मुझे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर तुम मेरी भतीजी से दूसरी शादी भी कर लो, मैं हमेशा तुम्हारी शादी उसी से करवाना चाहती थी, लेकिन तुमने ही प्यार के चक्कर में पड़कर उस लड़की को अपना बीवी बना लिया जो मेरी बहू बनी, जो कि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। तो गाइज़ इस तरह ड्रामा बहुत ही इंटरेस्टिंग होता जा रहा है और अमर भी नशीन को बहुत पसंद नहीं करता था, वो भी सिर्फ अपने माँ बाप के कहने पर उससे रिश्ता रख रहा था। लेकिन अब जब गुल को अकेले देखा है और उसे अच्छी लगने लगी और उसद को भी अपनाने के लिए तैयार है, तो वो अपने घर वालों से कहते हैं कि अब उसे नौशीन से कोई भी परवाह नहीं है और आप लोग जितना जल्दी हो सके मेरी शादी गुल से करवा दें। उसके घर वाले पेरेंट्स कभी भी नहीं माने कि उसकी शादी गुल से, वो हमेशा यही चाहेंगे कि वो पहले से ही शादीशुदा है और वो एक बच्चे की माँ है, तो हम तुम्हारी शादी ऐसे कभी भी नहीं होने देंगे। तो गाइस मोर डिटेल्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़। ड्रामा से इश्क तुम सिवा में आप देखेंगे कि किस तरह अहमद जो है वो गुल से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था और अपने प्यार की सच्चाई उसने आज तक किसी को नहीं बताई, लेकिन गुल के घर वालों ने ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने किसी जानने वाले से करवा दी, क्योंकि उसकी भाभी सुरैया जो थी वो गुल से बहुत ही ज़्यादा जलती थी, क्योंकि गुल की माँ हर वक्त उसके साथ साई की तरह रहती और उसकी बहुत ज़्यादा हिफाजत करती थी और उसके भाई से भी बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी। लेकिन जब उसके भाई की शादी सुरैया से हुई तो उसने गुल के साथ कभी भी अच्छे तरीके से नहीं रही, हमेशा उसको बातें ही सुनाती रहती थी, जिसकी वजह से उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। लेकिन उसने अपने दिल की बात किसी से भी नहीं की। पहले तो सुरैया के हस्बैंड गुल और उसकी मॉम की बहुत सारी बातें सुन लेते थे और बर्दाश्त करते थे और हमेशा उनका ही हुक्म मानते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उसे पता चलने लग पड़ा सुरैया को कि उसका हस्बैंड उसकी बात सुनते नहीं, वो अपनी बहन और अपनी माँ की ख्वाहिशात को पूरा करता है और उनको कभी भी नाराज़ नहीं सकता, तो उसने प्लान बनाना शुरू कर दिया कि क्यों ना किसी भी तरीके से अपने हस्बैंड को उनके ख़िलाफ़ करना है। और उसने आहिस्ता आहिस्ता उनके कान भरना शुरू कर दिए, जिसकी वजह से वो दोनों माँ बेटी अपने ही बेटे से दूर हो गई। और इसी तरह नफीस जो है वो असद को उठा लेता है, क्योंकि वो उसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करता
کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے جو کچھ بھی کرنا پڑا میں کروں گا، لیکن میں اپنا بیٹا تمہیں نہیں دے سکتا، یہ مجھے بہت ہی زیادہ پسند ہے اور اسے میں ہر حالت میں آپ کو قبول کر کے رہوں گا، لیکن وہ بات نہیں مانتی اور کہتی ہے کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا، یہ میرا بیٹا ہے اور اسے ہی میرے پاس رہنا ہوگا، میں تمہیں مر کر بھی اسے نہیں دوں گی۔ لیکن اس کی ساس جو ہوتی ہے گل کی، وہ بہت ہی زیادہ چالاک ہوتی ہے، وہ اپنے بھتیجے کو اپنے بیٹے کی شادی میں زندگی میں لانا چاہتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا اگر تم میری بھتیجے سے دوسری شادی بھی کر لو، میں ہمیشہ تمہاری شادی اسی سے کروانا چاہتی تھی، لیکن تم نے ہی پیار کے چکر میں پڑ کر اس لڑکی کو اپنا بیوی بنا لیا جو میری بہو بنی، جو کہ مجھے بالکل بھی پسند نہیں تھی۔ تو گائز اس طرح ڈرامہ بہت انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے اور امر بھی نشین کو بہت پسند نہیں کرتا تھا، وہ بھی صرف اپنے ماں باپ کے کہنے پر اس سے رشتہ رکھ رہا تھا، لیکن اب جب گل کو اکیلے دیکھا ہے اور اسے اچھی لگنے لگی اور اسد کو بھی اپنانے کے لیے تیار ہے، تو وہ اپنے گھر والوں سے کہتے ہیں کہ اب اسے نوشین سے کوئی بھی پرواہ نہیں ہے اور آپ لوگ جتنا جلدی ہو سکے میری شادی گل سے کروا دیں۔ اس کے گھر والے پیرنٹس کبھی بھی نہیں مانے کہ اس کی شادی گل سے، وہ ہمیشہ یہی چاہیں گے کہ وہ پہلے سے ہی شادی شدہ ہے اور وہ ایک بچے کی ماں ہے، تو ہم تمہاری شادی ایسے کبھی بھی نہیں ہونے دیں گے۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔ ڈرامہ سے عشق تم سے ہوا میں آپ دیکھیں گے کہ کس طرح احمد جو ہے وہ گل سے بہت ہی زیادہ پیار کرتا تھا اور اپنے پیار کی سچائی اس نے آج تک کسی کو نہیں بتائی، لیکن گل کے گھر والوں نے زبردستی اس کی شادی اپنے کسی جاننے والے سے کروا دی، کیونکہ اس کی بھابھی سریا جو تھی وہ گل سے بہت ہی زیادہ جلتی تھی، کیونکہ گل کی ماں ہر وقت اس کے ساتھ سائے کی طرح رہتی اور اس کے بہت زیادہ حفاظت کرتی تھی اور اس کے بھائی سے بھی بہت ہی زیادہ پیار کرتی تھی، لیکن جب اس کے بھائی کی شادی سریا سے ہوئی تو اس نے گل کے ساتھ کبھی بھی اچھے طریقے سے نہیں رہی، ہمیشہ اس کو باتیں ہی سناتی رہتی تھی جس کی وجہ سے اسے بہت زیادہ تکلیف ہوتی تھی، لیکن اس نے اپنے دل کی بات کسی سے بھی نہیں کی۔ پہلے تو سریا کے ہسبینڈ گل اور اس کی موم کی بہت ساری باتیں سن لیتے تھے اور برداشت کرتے تھے اور ہمیشہ ان کا ہی حکم مانتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ جب اسے پتہ چلنے لگ پڑا سریا کو کہ اس کا ہسبینڈ اس کی بات سنتے نہیں، وہ اپنی بہن اور اپنی ماں کی خواہشات کو پورا کرتا ہے اور ان کو کبھی بھی ناراض نہیں سکتا، تو اس نے پلان بنانا شروع کر دے کہ کیوں نہ کسی بھی طریقے سے اپنے ہسبینڈ کو ان کے خلاف کرنا ہے، اور اس نے آہستہ آہستہ ان کے کان بھرنا شروع کر دی، جس کی وجہ سے وہ دونوں ماں بیٹی اپنے ہی بیٹے سے دور ہو گئی۔ اور اسی طرح نفیس جو ہے وہ اسد کو اٹھا لیتا ہے کیونکہ وہ اسے بہت ہی زیادہ پیار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے جو کچھ بھی کرنا پڑا میں کروں گا، لیکن میں اپنا بیٹا تمہیں نہیں دے سکتا، یہ مجھے بہت ہی زیادہ پسند ہے اور اسے میں ہر حالت میں آپ کو قبول کر کے رہوں گا، لیکن وہ بات نہیں مانتی اور کہتی ہے کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا، یہ میرا بیٹا ہے اور اسے ہی میرے پاس رہنا ہوگا، میں تمہیں مر کر بھی اسے نہیں دوں گی۔ لیکن اس کی ساس جو ہوتی ہے گل کی، وہ بہت ہی زیادہ چالاک ہوتی ہے، وہ اپنے بھتیجے کو اپنے بیٹے کی شادی میں زندگی میں لانا چاہتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے تو کوئی فرق نہیں پڑتا اگر تم میری بھتیجے سے دوسری شادی بھی کر لو، میں ہمیشہ تمہاری شادی اسی سے کروانا چاہتی تھی، لیکن تم نے ہی پیار کے چکر میں پڑ کر اس لڑکی کو اپنا بیوی بنا لیا جو میری بہو بنی، جو کہ مجھے بالکل بھی پسند نہیں تھی۔ تو گائز اس طرح ڈرامہ بہت انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے اور امر بھی نشین کو بہت پسند نہیں کرتا تھا، وہ بھی صرف اپنے ماں باپ کے کہنے پر اس سے رشتہ رکھ رہا تھا، لیکن اب جب گل کو اکیلے دیکھا ہے اور اسے اچھی لگنے لگی اور اسد کو بھی اپنانے کے لیے تیار ہے، تو وہ اپنے گھر والوں سے کہتے ہیں کہ اب اسے نوشین سے کوئی بھی پرواہ نہیں ہے اور آپ لوگ جتنا جلدی ہو سکے میری شادی گل سے کروا دیں۔ اس کے گھر والے پیرنٹس کبھی بھی نہیں مانے کہ اس کی شادی گل سے، وہ ہمیشہ یہی چاہیں گے کہ وہ پہلے سے ہی شادی شدہ ہے اور وہ ایک بچے کی ماں ہے، تو ہم تمہاری شادی ایسے کبھی بھی نہیں ہونے دیں گے۔ تو گائز مور ڈیٹیلز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔
ड्रामा से इश्क तुम सिवा में आप देखेंगे कि किस तरह अहमद जो है वो गुल से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था और अपने प्यार की सच्चाई उसने आज तक किसी को नहीं बताई, लेकिन गुल के घर वालों ने ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने किसी जानने वाले से करवा दी, क्योंकि उसकी भाभी सुरैया जो थी वो गुल से बहुत ही ज़्यादा जलती थी, क्योंकि गुल की माँ हर वक्त उसके साथ साई की तरह रहती और उसकी बहुत ज़्यादा हिफाजत करती थी और उसके भाई से भी बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी। लेकिन जब उसके भाई की शादी सुरैया से हुई तो उसने गुल के साथ कभी भी अच्छे तरीके से नहीं रही, हमेशा उसको बातें ही सुनाती रहती थी, जिसकी वजह से उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। लेकिन उसने अपने दिल की बात किसी से भी नहीं की। पहले तो सुरैया के हस्बैंड गुल और उसकी मॉम की बहुत सारी बातें सुन लेते थे और बर्दाश्त करते थे और हमेशा उनका ही हुक्म मानते थे। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब उसे पता चलने लग पड़ा सुरैया को कि उसका हस्बैंड उसकी बात सुनते नहीं, वो अपनी बहन और अपनी माँ की ख्वाहिशात को पूरा करता है और उनको कभी भी नाराज़ नहीं सकता, तो उसने प्लान बनाना शुरू कर दिया कि क्यों ना किसी भी तरीके से अपने हस्बैंड को उनके ख़िलाफ़ करना है। और उसने आहिस्ता आहिस्ता उनके कान भरना शुरू कर दिए, जिसकी वजह से वो दोनों माँ बेटी अपने ही बेटे से दूर हो गई। और इसी तरह नफीस जो है वो असद को उठा लेता है, क्योंकि वो उसे बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है और कहता है कि मुझे जो कुछ भी करना पड़ा मैं करूँगा, लेकिन मैं अपना बेटा तुम्हें नहीं दे सकता, ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और उसे मैं हर हालत में आपको कबूल करके रहूँगा। लेकिन वो बात नहीं मानती और कहती है कि ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, ये मेरा बेटा है और इसे ही मेरे पास रहना होगा, मैं तुम्हें मर कर भी इसे नहीं दूँगी। लेकिन गुल उसकी सास जो होती है गुल की, वो बहुत ही ज़्यादा चालाक होती है, वो अपने भतीजे को अपने बेटे की शादी में ज़िंदगी में लाना चाहती है और कहती है कि मुझे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर तुम मेरी भतीजी से दूसरी शादी भी कर लो, मैं हमेशा तुम्हारी शादी उसी से करवाना चाहती थी, लेकिन तुमने ही प्यार के चक्कर में पड़कर उस लड़की को अपना बीवी बना लिया जो मेरी बहू बनी, जो कि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। तो गाइज़ इस तरह ड्रामा बहुत ही इंटरेस्टिंग होता जा रहा है और अमर भी नशीन को बहुत पसंद नहीं करता था, वो भी सिर्फ अपने माँ बाप के कहने पर उससे रिश्ता रख रहा था। लेकिन अब जब गुल को अकेले देखा है और उसे अच्छी लगने लगी और उसद को भी अपनाने के लिए तैयार है, तो वो अपने घर वालों से कहते हैं कि अब उसे नौशीन से कोई भी परवाह नहीं है और आप लोग जितना जल्दी हो सके मेरी शादी गुल से करवा दें। उसके घर वाले पेरेंट्स कभी भी नहीं माने कि उसकी शादी गुल से, वो हमेशा यही चाहेंगे कि वो पहले से ही शादीशुदा है और वो एक बच्चे की माँ है, तो हम तुम्हारी शादी ऐसे कभी भी नहीं होने देंगे। तो गाइस मोर डिटेल्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़। ड्रामा से इश्क तुम सिवा में आप देखेंगे कि किस तरह अहमद जो है वो गुल से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता था और अपने प्यार की सच्चाई उसने आज तक किसी को नहीं बताई, लेकिन गुल के घर वालों ने ज़बरदस्ती उसकी शादी अपने किसी जानने वाले से करवा दी, क्योंकि उसकी भाभी सुरैया जो